अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी ईमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह के साथ किसी को भी मुहताज ना करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे। जो भी इस चैनल पे किसी भी परेशानी में मुसीबत में आता है, अल्लाह उसकी वो परेशानी और मुसीबत दूर फरमाए, नेक हाजात पूरी फरमाए। जो बच्चे बच्चियां शादी की वजह से, रिश्ते की वजह से परेशान है, अल्लाह उनके लिए अच्छे स्वाब पैदा फरमाए। माँ बाप परेशान है, अल्लाह उनके लिए आसानियाँ फरमाए। जो बे औलाद हैं, अल्लाह उन्हें नेक साले औलाद अता फरमाए। और जो नाफरमान औलाद से तंग है, अल्लाह उनकी औलाद को हिदायत दे। और जो माली तौर पे परेशान है, अल्लाह उनकी माली मुश्किलात दूर फरमाए। अल्लाह उनके रिस्क पर दे, रोजगार दे, अच्छा रोजगार अता फरमाए। आमीन। आमीन जरूर कह दिया करें। आप लोगों से गुजारिश है, मैं शुरू में ही अपनी सीरियत माँ कर देता हूँ। माँ की याद में जो अमल बताने लगा हूँ, ये महबूब के घर की तरफ उंगली करके एक छोटा सा वजीफा पढ़ा जाता है। सूरह बकरा की 165वीं आयत है, उसका थोड़ा सा ये हिस्सा है, वो मैं आगे स्क्रीन पे दिखाता हूँ। उसे पढ़ा जाता है और एक ताबीज अपने पास नकल करके रख लिया जाता है। जब ये अमल किया जाता है, चाहे 1 मील दूर खड़े होकर उस तरफ उंगली करके ये पढ़ दिया जाए, तो महबूब जिस घर में वो रह रहा होता है, मौजूद होता है, वो बेचैन होके पीछे पीछे आना शुरू हो जाता है। यानी वो उसको और कुछ समझ नहीं आती, आप ही नजर आते हैं। दूसरा, अगर आप घर नहीं जा सकते महबूब की तरफ, अगर महबूब सामने मौजूद है, तो फिर भी ये अमल किया जा सकता है। घर की तरफ इसलिए ये आमतौर पे किया जाता है, अगर महबूब से बातचीत नहीं हो पा रही, तो ये अमल इस तरह कर लिया जाता है। महबूब बेचैन होता है इससे। बहुत मुजरब किस्म का अमल करना चाहे कर सकते हैं। इस चैनल पे पहले भी बहुत खास किस्म के तवीज़ात और वज़ायत बताए गए हैं। पुराने तवीज़ात और वज़ायत ज़रूर देखा करें, जिनसे बहुत लोगों को फायदा हुआ है। नहीं समझ आती तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, आपके सामने खुद ब खुद नए और पुराने तवीज़ात आने शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट ज़रूर पढ़ने हैं, इनसे आपको पता चल जाएगा कि मैं गलत कह रहा होता हूँ या सही। कमेंट्स में लोगों ने बताया होता है इस चैनल के कमेंट्स खुले हुए हैं, बल्कि मैंने पिछली वीडियो में ये भी बताया कि लोग इसका नजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं, फिर कमेंट्स मुझे बंद करने पड़ जाते हैं। लोग खुद अमल बन के फल पे बैठ जाता है। तो ये काम ना किया करें, फिर ब्लॉग भी उन लोगों को किया जाता है। आप लोग भी बता देते हैं अच्छा करते हैं, तो ये काम ना किया करें। और आप लोगों से भी गुजारिश है, अगर कोई कहता है कि फलाने नंबर पर रब्ता करें या मुझसे रब्ता करें, तो आप अपनी जिम्मेदारी पे किया करें। बाद में मसले मसाइल पेश आए तो आप खुद जिम्मेदार हैं। हर एक पे एतबार करके अपनी या कहानियां सुना देना भी मुनासिब नहीं होता। इसी तरह इस चैनल के फेसबुक पे, ट्विटर पे अकाउंट बनाए गए। आज तक इस चैनल के अकाउंट बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ना जरूरत है। तो वो भी नकली बनाए गए, मकसद आप खुद समझ सकते हैं। बाकी इस तरह एक सादा कागज लेना, उस पर ये तावीज़ किसी वक्त भी नकल कर सकते हैं, बावजूद के कर देना पाकि बे फर्गिज नहीं करना। छोटा सा तावीज़ जैसे अपने पास रखना है। जब भी आप महबूब के करके पास जाना चाह रहे हो, वजीफा में आगे पढ़ के भी बता दूंगा किस तरह पढ़ना है। तावीज़ अपने पास रख लेना है, उंगली उस तरफ करनी है, चाहे इशारा तन कर दी जाए। इशारा तन ये होता है कि बस उंगली एक दफा करके, चाहे हाथ नीचे कर दिया जाए, फिर वो बस एक लफ्ज भी चाहे पढ़ दिया जाए उस आयत के हिस्से का, तो वो भी काफी है। ये नहीं कि उंगली उस तरफ ही रहे, अगर उंगली उस तरफ भी दे तो बेहतर है, उसमें हर्ज कोई नहीं है। लेकिन अगर मुश्किल पेश आती है तो एक उंगली करके हाथ नीचे कर ले और दिल में पढ़ दें बस। और महबूब की तरफ, महबूब अगर अगर सामने मौजूद है, फिर भी इसी तरह अमल किया जा सकता है। प्यार के एक तो आता but you know, fan, you are so fine.
خانوں کو اس طرح درمیان سے آدھا آدھا تکون، یعنی یہ بن جائیں گی دو تکون، درمیان میں سے اس طرح کاٹتے جانا ہے۔ اس تعویذ کو بنایا ہی ایسے جاتا ہے، اس لیے یہ اس طرح بن جائے گا۔ جب آپ کو نظر آ رہا ہوگا، میں اس کو اب قریب کیے دیتا ہوں تاکہ آپ کو مزید آسانی سے سارا عمل نظر آئے۔ یہ اس طرح جب بن جائے تو یہاں سے قاف دو نقطے والی، اور یہاں 3 5 اب الٹ ہو گیا ہے۔ یہاں پہ قاف تھا، حرف اوپر آیا تھا، یہاں پہ عدد اوپر آ گیا ہے۔ یہاں پہ جیم، اب یہاں پہ قاف، یہ دوسری قاف ہے، یہاں پہ 7، اب یہاں پہ نون، یہاں پہ 5، وہاں پہ 5 اوپر آیا تھا، یہاں پہ 5 نیچے ہے۔ یہاں پہ 8 لام، یہاں پہ 3، یہاں پہ لا، یہاں پہ سواد، یہاں پہ ایک، یہاں پہ 8، یہاں پہ میم۔ جس طرح میں نقل کر رہا ہوں آپ لوگوں نے ویسے ہی اسے نقل کرنا ہے، یعنی چال اسی طرح چلتی جائے گی۔ وہ 6، یہاں 6، یہاں زو، یہاں با، یہاں 5، یہاں پہ نون، یہاں 4، یہاں 2، یہاں سین، یہاں 4، یہاں یا، یہاں یا، یہاں 3، یہاں 5 اوپر، یہاں جیم پھر نیچے، جیم اور 5 اس جگہ پہ بھی ایسے ہی تھا۔ یہاں قاف اوپر، 7 نیچے، یہاں پہ 4 اوپر یا نیچے، یہاں پہ نون اوپر، 5 نیچے، اور یہاں پہ 2 اوپر، سین نیچے۔ یہ اس طرح بن جائے گا۔ یہاں پہ لا بن لا، اللہ خب لا بن لا۔ یہاں پہ اس کو کاٹ کے کسی زبان میں بھی محبوب کا نام جس کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں، یہاں مرد ہے تو ایسے ہی رہے گا، نہیں تو ایسے ہی، عورت ہے تو فیمیل ہے تو بنتے کر دینا ہے۔
پھر اس کی ماں کا نام یہاں پہ اسے کاٹ دینا ہے، نہ پتا ہو تو اسرار لکھ دینا ہے ہوا، یہ ایسے ہی آئے گا، اسے نہیں کاٹنا، اسے ایسے ہی دیکھ کے آپ نے لکھ لینا ہے۔ یہاں اپنا نام فلاں کی جگہ، یہاں مرد ہے تو بن یعنی میل ہے تو بن، فیمیل ہے عورت ہے تو بنت، پھر اپنی ماں کا نام اس جگہ پہ، بس اسے آپ اپنے پاس رکھ لینا۔ آگے میں عمل بتاتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا، تعویذ کو جیب میں رکھ کے یا ہم مرضی رکھ کے، بس پیچھے پینٹ والی جیب میں نہیں رکھنا، سامنے دل کے پاس جو جیب ہوتی ہے وہاں رکھا جا سکتا ہے، عورتیں بیگ میں رکھ سکتی ہیں۔ تو اس طرح اس آیت کے اس حصے کو پڑھنا ہے، ایک بار پڑھ کے بھی اگر نام لیا جائے محبوب کا تو کافی ہوتا ہے۔ باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، نہ جواب ملے تو 5 والے جو بڑی ویڈیوز موجود ہیں، اثر نہ ہو پھر بھی وہ دیکھیں، کام ہو جائے، فائدہ ہو جائے، اللہ پہ شکر ادا کریں، نہ ہو فائدہ ہو تو اللہ کی مسئلہ سمجھا کریں۔ زیادہ تر لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، چند کو جب نہیں ہوتا تو وہ مایوس ہو رہے ہوتے ہیں، مایوسی گناہ ہے، کبھی مایوس نہ ہوا کریں، پریشانی مایوسی کا نام ہے۔ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، جو لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں نا میں بہت پریشان ہوں، دیکھیں پریشانی مایوس کرتی ہے، مایوسی اللہ کو پسند نہیں ہے، گناہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اللہ سے مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ بعض اوقات انسان کا اللہ امتحان لے رہا ہوتا ہے، انسان یا تو بڑائی کی طرف چلا جاتا ہے یا اللہ کو یاد کرتا ہے، بعض لوگ سفلی ملیات کی طرف چلے جاتے ہیں اور اپنی زندگی تباہ کر بیٹھتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا، اللہ سے مانگیں، اللہ ضرور دے گا۔ ڈاکٹر کے پاس انسان جاتا ہے، ڈاکٹر کچھ نہیں کر سکتا، اللہ ہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ تعویذات کچھ نہیں کر سکتے، یہ اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، سب کچھ بہتر ہو جاتا ہے۔ اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، اور کمنٹس کھلے ہوئے ہیں تو ان کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، نہیں تو کمنٹس پہ بند کرنے پڑ جاتے ہیں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب بھی نہیں بلاد پوری فرمائے۔